बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड मॉर्निंग अहलियाने लाहौर, मैं हुरूबा उरूश और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग लाहौर। तो तमाम जिंदा दिलाने लाहौर यकीनन इस नई सुबह को बहुत अच्छे तरीके से शुरू करने वाले हैं। और अगर हम आज के दिन के मौसम के हवाले से बात करें तो बिल्कुल मौसम ज़बरदस्त है। स्प्रिंग सीज़न एक मरतबा फिर से अगर कहें कि ब्लूम पर है तो ये गलत नहीं होगा। जश्न बहारा का मेला भी लाहौर में सजा हुआ है और यकीनन जो जिंदा दिलाने लाहौर हैं उनके दिल भी फुल टाइम इस टाइम स्प्रिंग लाइक हैं और फुल टाइम वो एंजॉय कर रहे हैं। और आगे अगर हम बात करें तो मौसम क्योंकि गर्म होने जा रहा है, चीज़ें तब्दील भी हो रही हैं, तो उसके लिए भी रेडी रहें। पॉलिटिकल जो सिचुएशन है वो भी लाहौर में कुछ वो गर्मा गर्म नजर आती है। अगर मैसेज ऑफ द डे की बात करें आज, तो आज का मैसेज ऑफ द डे अगेन आपका पॉजिटिविटी और मोटिवेशन के लिए है। तो मैसेज ऑफ द डे कुछ इस तरह से है कि कामयाब लोग अपने फैसलों से दुनिया बदल देते हैं। कामयाब लोग अपने फैसलों से दुनिया बदल देते हैं, लेकिन जो कमजोर लोग होते हैं वो दुनिया के डर से अपने फैसले तब्दील कर देते हैं। और ऐसा ही आज का हमारे पास टॉपिक है कि किस तरीके से आपने अपने फैसलों से, आपने अपनी सोच से दुनिया को बदलना है। तो टॉपिक बताने से पहले मेहमानों का तारुफ कराती चलूं। हमारे साथ मौजूद हैं सेंट्रल बिजनेस डेवलपमेंट डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी जो है उसके मोहम्मद उमर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं कमर्शियल, और आपको वेलकम कहते हैं गुड मॉर्निंग लाहौर में। और साथ ही साथ तशरीफ रखते हैं सईद सऊद अहमद जो कि ह्यूमन रिसोर्स के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं। बहुत शुक्रिया आपका गुड मॉर्निंग लाहौर में। अगर थोड़ा सा हम सेंट्रल बिजनेस जो अथॉरिटी है उसको अगर एक्सप्लेन करें और थोड़ा सा बताएं, क्योंकि इमरान खान बहुत ज़्यादा इसको जब भी लाहौर का दौरा करते हैं तो सबसे पहले जाके सेंट्रल बिजनेस डेवलपमेंट को ही चेक कर रहे होते हैं। तो थोड़ा सा मैं चाह रही हूँ कि आप इंट्रोडक्शन दें और बताएं कि सीबीडी है क्या, इसमें लाहौर के रहने वालों को कितना फ़ायदा होगा, प्राइवेट पब्लिक अगर ये पार्टनरशिप है तो जो सरमायाकार हैं वो किस तरह इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं चाह रही हूँ कि अगर मोहम्मद उमर साहब थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इसका करा दें तो फिर हम इस पर आगे गुफ्तगू करें। जी थैंक यू फॉर हैविंग अस हियर। प्राइम मिनिस्टर साहब का एक विजन था कि जो हमारे पास अंडर यूटिलाइज्ड लैंड है उसको हम किसी तरीके से इस्तेमाल कर सकें जिससे हम मुल्क के लिए कोई फ़ायदा पैदा हो सके उसमें। तो उसी विजन के तहत सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट को इस्टेब्लिश किया गया था लास्ट ईयर फरवरी में, जहाँ पर यही कॉन्सेप्ट को लेके लेके गया था कि जो हमारे अंडर यूटिलाइज ज़मीन होगी वहाँ पर हम क्या एक्टिविटी ऐसी कर सकते हैं वेल्थ जनरेशन की और जॉब क्रिएशन कैसे पैदा हो सकती है। तो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट बेसिकली एक ग्लोबल फिनोमेना है। हर अच्छे मुल्क में एक सीबीडी के नाम से एक एरिया मार्क होता है जहाँ जो कि बिजनेस हब होता है। जिस तरह ला डिफेंस है पेरिस के अंदर, DIFC है दुबई में, कनेरी वॉर्फ है लंदन में। इस तरह पाकिस्तान के अंदर एज सच सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट का विच मॉडल वी आर फॉलोइंग, जो कि आपने इतने मॉडल्स के नाम बताए, हम किसी मॉडल को फॉलो कर रहे हैं? बेसिकली ये एक की स्टडीज हमने हर जगह से उठाई है और हम उसको मजमुआ करके एक सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं यहाँ पर, जो कि लाहौर में मेन बुलेवार्ड के ऊपर एक जगह थी बोल्टन एयरपोर्ट जिसको डीकमीशन कर दिया गया था बिकॉज सेफ्टी कंसर्न से। वहाँ पे शहर के दरमियान में एक एयरपोर्ट था जो कि काफ़ी पुराना एयरपोर्ट है, लेकिन उसको वहाँ पे फ्लाइंग एज सच नहीं हो रही थी। तो अब वहाँ पर हम लोग जो है ना एक सीबीडी सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट का वजूद में लेकर आ रहे हैं। हमने ऑलरेडी उस कुछ लोगों के साथ हमने एक पार्टनरशिप कह लें उसको, हमारे पार्टनर्स बिजनेस पार्टनर्स कह लें उनको, जो कि ओपन ऑक्शन के तहत इसमें पार्टिसिपेट किया है उन्होंने। और वहाँ पर हमने एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग, पंजाब की रिकॉर्ड ब्रेकिंग ऑक्शंस किए दो। जुलाई 2021 के अंदर हम लोग एक टीम इस्टेब्लिश हुई वहाँ पर। सितंबर के अंदर हमने वहाँ पर जो पहली ऑक्शन की तो 23+ बिलियन रुपीस का रेवेन्यू जनरेट किया हुकूमत पंजाब ने। अभी 2 हफ्ते पहले हमने अपनी सेकंड ऑक्शन की है 7 प्लॉट्स की, जिसके अंदर हमने रफली 39 बिलियन रुपीस का जो रेवेन्यू जनरेट किया है। दिस इज ग्रेट। अल्हम्दुलिल्लाह जी, वेल्थ जनरेशन के लिहाज से बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और डे 1 से ही जॉब क्रिएशन वहाँ पर होनी शुरू हो गई हैं। जॉब क्रिएशन पे बिल्कुल हम बात करेंगे क्योंकि सईद सऊद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सईद सऊद अहमद साहब, आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं सीबीडी के, और अगर HR को आप देख रहे हैं, अगर हम खुसूसी स्पेसिफिकली अप्रेंटिस जो प्रोग्राम है उसकी अगर बात करें तो इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया जाएगा। जो न्यू फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं या फ्रेश जो अभी स्टूडेंट्स हैं और एक जो जॉब देने का वादा किया गया था, उनकी स्किल्स डेवलपमेंट का ये प्रोग्राम है। थोड़ा सा अगर इसको एक्सप्लेन करें कि किस तरह से जो हमारे यंगस्टर्स हैं जो इंटरेस्टेड हैं बिजनेस डेवलपमेंट की तरफ, वो कैसे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखिए, सीबीडी जो है ना वो हाउस करता है पैशनेट लोगों को। जब हमें ये डायरेक्टर्स मिले थे CEO साहब की तरफ से कि हमें जॉब्स क्रिएट करनी है, यूथ डेवलपमेंट पे काम करना है,
تو دی HR ڈپارٹمنٹ اور جو ہمارے کمرشل ہیں، ہم سب جو تھنک ٹینکس ہیں، انہوں نے اس کے اوپر کافی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی بیفور ہم نے اپرینٹس کو لانچ کیا ہے. اس میں ہم لوگ نے سوچا کہ کیا ڈفرینٹ کر سکتے ہیں جو امپیکٹفل سسٹینیبل ہو لانگ رن کے لیے. تو اس میں ہم لوگ نے یونیورسٹی کے پروفیسر سے ہم لوگ ملے، ویریس یونیورسٹیز ان لاہور. پھر اسٹوڈنٹس کا کریکولم دیکھا گیا جو ان کو پڑھایا جا رہا ہے یونیورسٹیز میں، ان کے IQ لیولز دیکھے. یہ چیز ہمیں آئیڈینٹیفائی ہوئی کہ ایک بچے کو جو فریش گریجویٹ ہوتا ہے جب وہ مارکیٹ میں آتا ہے تو 12 سافٹ سکلز اور 10 ہارڈ سکلز کی شدید ضرورت ہے. 12 سافٹ سکلز اور 10 ہارڈ سکلز کی شدید ضرورت ہے ان کو اپنے آپ کو سسٹین کرنے میں، رائٹ، اور وہ ایکس فیکٹر ایلیمنٹ لانے میں. تو جب ہم نے اپرینٹس کا پروگرام لانچ کیا تو یہ ایک کلاس روم ایجوکیشن ہے، 2 مہینے کا پروگرام ہے فریش گریجویٹس کے لیے، جن کو ہم یہ سافٹ سکلز اور ہارڈ سکلز سکھا رہے ہیں. ویری گڈ. اب آپ دیکھیں نا، ہم سب نے اپنی پہلی جابس کی ہیں کئی سالوں پہلے، ہمیں تو کسی نے نہیں سکھایا تھا یونیورسٹی میں. اور سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتا. جب آپ یونیورسٹی سے سیکھ کے بھی آ جائیں، آپ کے پاس سکلز بھی ہوں، تو پہلی جاب کے لیے آپ پہ ٹرسٹ بہت مشکل سے کیا جاتا ہے. اٹس ریئلی ریڈیکیولس کہ آپ نے اتنا زبردست جو ہے وہ، اور ایک پبلک سیکٹر سے ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جا رہا ہے کہ جو فریش گریجویٹ ہوگا اس کو سکلز دی جائیں گی، ٹریننگ دی جائے گی 2 منتھس کی. اب اس ٹریننگ کو حاصل کرنے کا طریقہ کار کیا ہے؟ تھوڑا سا یہ بھی ذرا شارٹلی بتا دیں. اس میں ہم لوگ نے ہر ادارے کی طرح ہمارے بھی کچھ لمیٹیشنز ہیں ہیڈ کاؤنٹ اور بجٹ کے حساب سے. تو ہم نے جو ہے وہ اس کو اسٹرکچر ایسے کیا ہے کہ یہ 2 مہینے کا پروگرام ہے. ٹھیک ہے. 35 اور 50 بچے کے بیچ میں یہ پروگرام رن کرے گا ہر 2 مہینے. گریٹ. سو کنٹینیوسلی کلاسز اور ہم سلولی اینڈ اسٹڈیلی اس کو ایکسیلریٹ کریں گے اور تعداد بڑھائیں گے. ٹھیک ہے. آئیڈیا یہ ہے کہ ہم پچھلے سال کے فریش گریجویٹس کو انڈکٹ کریں. اسیسمنٹ سینٹرز ہم نے آن کیے تھے، اخبار میں اشتہار گئے تھے، یونیورسٹی کے ساتھ آؤٹ ریچ کیا تھا. ہزاروں کی تعداد پہ ہمیں اپلیکیشنز ملی، اور اس کے بیسس پہ ہم لوگ نے ایک فل فلیج 2 دن کا اسیسمنٹ سینٹر چلایا لاہور میں. اس میں اگین بہت سارے ادارات میں بچے آئے. ٹھیک ہے. انفارچونیٹ ہے جنہوں نے نہیں ہو ڈنٹ میک اٹ، لیکن یہ کہ اس کے بعد ہیوی اسکروٹنی کی ہم لوگ نے، فوکس گروپ ڈسکشنز کیے، انٹرویوز کیے، ان کے اسیسمنٹس کیے، ان کے IQs چیک کیے. اس کے بعد ہم لوگ نے ابھی جو ہمارا ماشاءاللہ سے پروگرام رن کر رہے ہیں وہ 35 بچوں کے ساتھ کریم آپ نے اٹھا لی ہے، مطلب اٹھا لی ہے، اور ان کی اچھی ٹریننگ ہوگی، اور اس کے بعد وہ میرا خیال ہے انڈسٹری کو دے دیے جائیں گے جہاں مرضی وہ جگہ. کچھ ہم ریٹین کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور کچھ ہم آلریڈی بات دیکھیں ہم نے سسٹینیبل بنانا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو CBD از تھنکنگ آؤٹ آف دا باکس. چل اس پہ ہم مزید بات کرتے ہیں. اور کیونکہ محمد عمر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں تو آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ڈاؤن ٹاؤن کی ابھی تو ہو گئی نیلامی ہو گئی، اب یہ لاہور میں اس کا مرکز آپ نے بتایا کہ اولڈ ایئرپورٹ ہے، اس میں کیا کیا سہولیات ہیں؟ اگر کوئی وہاں پہ آ کے بزنس کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے سہولیات کیا ہوں گی؟ دیکھیں وہاں پر جو لوگ ہمارے ابھی جنہوں نے آکشن میں ہم سے پلاٹ لیے ہیں ان کو جو ہم چیزیں پرووائڈ کریں گے اس پہ بہت ساری ایلیمنٹس ہیں. ایک تو سب سے بڑا ایلیمنٹ یہ ہے کہ انانٹرپٹیڈ پاور سپلائی. آلریڈی ہمارے پاس ایک 700 ملین USD کا پرپوزل ایک آیا ہے جس کے تحت ہم انانٹرپٹیڈ پاور سپلائی پرووائڈ کریں گے ٹو آل دی انہیبیٹنٹس جو وہاں پر موجود ہوں گے. گیس پرووائڈ کی جائے گی انانٹرپٹیڈ. ویسٹ واٹر کو ری یوٹیلائز کیا جائے گا. فریش واٹر جو رین واٹر ہارویسٹنگ ہے اس کو یوٹیلائز کیا جائے گا. ہم کمپلیٹ انفراسٹرکچر بنا کے دے رہے ہیں روڈز کا. ان کو ایکسیس پوائنٹس ہم سارے کے سارے جو کہ باہر روڈ سے لگتے ہیں اس میں انانٹرپٹیڈ ٹریفک کا ایکسیس پوائنٹس دے رہے ہیں. اسمارٹ سٹی کانسیپٹ جو ہے اس میں ICT اور IoT کو انٹیگریٹ کیا جاتا ہے، وہ ساری فیسلٹیز وہاں پہ دی جائیں گی. بہت ہی اسٹیٹ آف دی آرٹ بزنس ڈسٹرکٹ بننے جا رہا ہے. ہمارا ایک بہت بڑا پرابلم ہے جیسا کہ وزیر اعظم بھی اکثر کہتے ہیں کہ انوائرمنٹ ہے، تو انوائرمنٹ فرینڈلی بنانے کے لیے اسمارٹ سٹی کو کیا کیا جا رہا ہے؟ بالکل بہت اچھا سوال ہے جی. ہم نے آلریڈی 5000 ٹریز جو ہے نا وہ پلانٹ کر دی ہیں لاہور کے اندر ان پرٹیکولر. PHA کے ساتھ ہمارا بھی ریسنٹلی ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی ہے. ہم نے ان کو 12000 درخت لگانے کی جو ہے نا وہ پروویژننگ دے دی ہوئی ہے. ابھی وہ ہمیں لینڈ مارک کر کے دے رہے ہیں اور ہم اس وہاں پہ 12000 درخت اور بھی لگائیں گے. ڈسٹرکٹ ان پرٹیکولر کے اندر CBD ان پرٹیکولر کے اندر فل گرین ڈسٹرکٹ ہوگا یہ, اور بہت سارے درخت لگائے جائیں گے. جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ آپ کو کہ رین واٹر ہارویسٹنگ پہلے یہاں پر ایز سچ نہیں ہوتی تھی, ہم بارش کے پانی کو ریوٹیلائز کریں گے. ویری گرین,
वेरी इन्वायरमेंट फ्रेंडली डिस्ट्रिक्ट बनने जा रहा है। जबरदस्त। और रेजिडेंशियल भी वहाँ पे जी बिल्कुल जी, कमर्शियल तो होगा ही वहाँ पे डेफिनेटली, और रेजिडेंशियल भी होगा। हमने उस जगह को ना कंप्लीट को 3 हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है। एक कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट है, एक डिजिटल और आईटी डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर, और एक रेजिडेंशियल डिस्ट्रिक्ट होगा उसके अंदर। सो हर तरह के लोगों को फैसिलिटेट किया जाएगा, लाहौर के लोग इन पर्टिकुलर को बहुत फैसिलिटेट किया जाएगा। वहाँ पर बहुत सारी जॉब क्रिएशन और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ पर डेवलप होने जा रही हैं। अच्छा, एक चीज़ शॉर्टली जानना चाहूँगी कि इन्वेस्टमेंट जो है वो सिर्फ लाहौर बेस्ड पर्सन ही कर सकते हैं या पाकिस्तानी, इंटरनेशनल, नेशनल, हर कोई आके इन्वेस्टमेंट कर सकता है? इन्वेस्टमेंट जी पाकिस्तान के लोग भी कर सकते हैं जहाँ भी बैठे हुए हैं, पाकिस्तान से बाहर भी लोग कर सकते हैं जहाँ बैठे हुए हैं। जो एक्सपर्ट पाकिस्तानी उनको खास तौर पर इनकरेज किया जा रहा है, ओवरसीज पाकिस्तानीज को, कि वो इस डेवलपमेंट प्रोसेस में आएँ और हमारे साथ इसमें पार्टनर्स बने। ग्रेट। सरमायाकारी को फ़रोग़ देने के लिए बेसिकली ये। अच्छा, अगर हम दोबारा अप्रेंटिस प्रोग्राम पर जाएं तो सर आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि पहले बैच में जैसे आपने बताया कि 36 ग्रेजुएट्स को आपने ट्रेन करने जा रहे हैं, वही क्वेश्चन कि इनके जो जॉब प्लेसमेंट है वो स्पेसिफिकली CBD के साथ अटैच होगी या फिर ये किसी फर्म में भी जा सकते हैं? अच्छा, बिल्कुल फर्म में भी जा सकते हैं। हम ऑब्वियसली कुछ रिटेन करेंगे। हम ऑलरेडी आगे का सोचते हुए दूसरे इदारों से बात कर रहे हैं कि हमसे ये बच्चे लें, ठीक है ना, इनके पास ये एक्स फैक्टर है, तो प्लस कॉर्पोरेट से भी बात कर रहे हैं। तो अभी कुछ कोलैबोरेशंस की बात हो रही है कुछ मल्टीनेशनल से कि वो भी इंडक्ट कर रहे हैं हमारे बच्चे। तो हम वी आर थिंकिंग इन टोटल कि इन सब की और ये सब सेशंस में यही 12 हार्ड और 10 सॉफ्ट स्किल्स सिखाई जाएंगी। जी, पूरा कैलेंडर। स्किल्स के थोड़ा सा आप हमें बता दें। देखिए, इंटरपर्सनल स्किल्स हैं जैसे, ठीक है ना, हमें तो यूनिवर्सिटी में नहीं सिखाया जाता है कि लाइन मैनेजर के साथ रिलेशनशिप कैसे बनानी है, गिर के उठना कैसे, ठीक है ना, अपने आप को वर्क लाइफ बैलेंस कैसे उसको आगे चलाना है, प्रोफेशनल एनवायरनमेंट को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको ट्रेनिंग देनी है। जी, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, प्रैक्टिकलिटी के ऊपर ये फोकस्ड है, ठीक है ना। ऑब्वियसली हार्ड स्किल्स भी हैं क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे उनका जो है वो बहुत सॉलिड ग्रिप होना चाहिए, ठीक है ना। आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेटा माइनिंग के ऊपर बहुत बात हो रही है, तो उसके हमने सेशंस रखे हुए हैं ताकि एक। अच्छा, ये बहुत अच्छी हैं चीज़ें। इसमें सिर्फ एक चीज़ जानना चाहूँगी कि रिसर्च पे कोई स्किल सिखाएंगे, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो फ्रेश ग्रेजुएट्स इवन हमारे पास भी आते हैं, उनका प्रॉब्लम ये है कि वो नहीं रिसर्च करना जानते, हालांकि वो यूनिवर्सिटी से थीसिस करके आए होते हैं। जी। तो एक मतलब एक मिनिमम सा एक छोटा सा एक डॉक्यूमेंट भी आप दे दें उनको 100 पेजेस का, तो उसमें से भी वो चीज़ें टेक आउट नहीं कर सकते। तो रिसर्च स्किल्स हैं कोई? अगेन उसमें हमने आइडेंटिफाई किया कि R&D सेंटर्स बहुत कम है पाकिस्तान में, इसलिए ये चीज़ ज़्यादा स्टूडेंट्स की इन्वॉल्वमेंट नहीं रहती है। अभी हम जो है वो कुछ यूनिवर्सिटीज़ के साथ R&D सेंटर्स एस्टैब्लिश करने की बात कर रहे हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट से, ठीक है ना, ताकि स्टूडेंट्स को जो हम पिक करें और जिनका इंटरेस्ट उस जगह पे है तो फिर उनको वहाँ पे हम प्लेस करें। ग्रेट, ज़बरदस्त है। अच्छा, अगेन अगर हम CBD को जनरलाइज करके उसकी तरफ मूव करें तो एक बहुत बड़ा जो इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाबे पाकिस्तान भी आ रहा है इसमें। बाबे पाकिस्तान जो कि एक पाकिस्तान का विरसा था और एक बड़ी जो है वो हिस्ट्री इसके साथ अटैच्ड है। अनफॉर्चुनेटली आज तक वो मुकम्मल नहीं हो सका, एक खंडर की सूरत इख्तियार किए रखा। अब क्योंकि सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वो आ रहा है, तो क्या देखते हैं उसको किस तरीके से सेव किया जाएगा, क्या बना दिया जाएगा, मुकम्मल कर दिया जाएगा, उसका कैसे रेवेन्यू जनरेट किया जा सकता है, उस पर बताइएगा। एज अ स्टेप 1 जो हम कर रहे हैं ना जी, वो हम मॉन्यूमेंट को रिवाइव कर रहे हैं। सो मॉन्यूमेंट आपने जिस दफा भी बताया कि खंडर की शक्ल में पिछले आई थिंक 15 सालों से मैं खुद उस पर 4 मरतबा रिपोर्ट बना चुकी हूँ कि इसको खुदा के लिए बना दो, लेकिन वो कहते हैं बनाएंगे लेकिन। सो हमने ऑलरेडी एक इंटरनेशनल कंसल्टेंट को ऑन बोर्ड ले लिया हुआ है। हम कुछ स्टूडेंट्स को भी इंगेज करने जा रहे हैं आगे, जो कि इसमें सपोर्ट करेंगे हमें और हिस्ट्री में अपना नाम डाल सकेंगे इन टर्म्स ऑफ रिवाइविंग द मॉन्यूमेंट। सबसे पहला स्टेप बिफोर इवन कि वहाँ पे कोई एक्टिविटी कमर्शियल स्टार्ट हो, हम वहाँ पे मॉन्यूमेंट कंप्लीट करेंगे, उसको म्यूज़ियम की शक्ल में लेकर आएंगे। कंप्लीशन रिक्रिएशनल फैसिलिटी उसके आगे पैदा की जाएगी ताकि लाहौर के लोग और बाहर से भी आने वाले लोग उसको विजिट कर सकें और देख सकें। और उसमें जो म्यूज़ियम होगा ना, उसमें हिस्ट्री के बारे में ही सिर्फ नहीं होगा, फ्यूचर म्यूज़ियम को ना फ्यूचर के तर्ज पे भी बनाया जा रहा है ताकि लोग आके देख सकें कि मुल्क में तरक्की के क्या क्या रास्ते हैं आगे। सो एज स्टेप 1 तो यही है कि हमें मॉन्यूमेंट को रिवाइव करना है। डिजिटलाइजेशन का भी बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है उसके ऊपर।
مونومنٹ کو ریوائو کریں گے اور وہ ٹورزم کے لیے ایک بہترین سائٹ بن جائے گی, اور آئی وش, میری بہت دل سے خواہش ہے کہ وہ کمپلیٹ ہو جائے انشاءاللہ جی. اور اگر یہ کمپلیٹ ہو جاتا تو سینٹرل بزنس جو ڈسٹرکٹ ہے اس کا آئی تھنک مشن جو ہے وہ ایک کمپلیٹ ہو جائے گا, کیونکہ ریونیو تو ہم نے جنریٹ کرنا ہی ہے, لیکن یہ ایک اتنا بڑا مشن ہے کہ یہ اگر آپ کمپلیٹ کر لیں تو یقین کریں کہ آپ پاکستان کو بہت بڑا گفٹ دے کے جا سکتے ہیں, جتنا بھی آپ کا ٹینیور ہے یا جتنا عرصے یہ اتھارٹی چلتی ہے. تو اگین اگر اپرینٹس پروگرام پر آئیں تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ جو اسٹوڈنٹس اگر آپ سے ٹریننگ لے رہے ہیں ان سے کوئی فی وغیرہ لی جائے گی یا ان کو کوئی وظیفہ دیا جائے گا, کوئی اس کا کیا پروسیجر ہے؟ دیکھیں ریورس انجینئرنگ ہے, ہم اسٹوڈنٹس کو سکھا بھی رہے ہیں اور ان کو اسٹائپنڈ بھی دے رہے ہیں. گریٹ. ٹھیک ہے, تاکہ وہ اپنے ایک ان کو بھی فیلر آئے کہ ان کو کچھ سیلری مل رہی ہے, ساتھ میں ڈیولپمنٹ اور لرننگ بھی چل رہی ہے. یہ بجٹڈ تھا تو ہم نے کیا ہے الحمدللہ. اچھا, یہ جو اگر ہم اس کو کہیں کہ وہ جو 1 لاکھ جابس والا سین تھا, 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں, تو اس میں اس کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں, بالکل بالکل 100%. اور جیسے میں نے کہا کہ ہمارا ایم یہ ہے کہ ہم اس کو سلولی اینڈ اسٹڈلی گرو کریں. ٹھیک ہے, آج 35 بچے ہمارے کلاس روم میں ایز وی اسپیک بیٹھے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے دیکھ بھی رہے ہیں آن لائن. آئی تھنک وی گوٹ اے کوسچن فرام آڈینس ہی, ہمیں ایک کوسچن آیا ہے اور مجھے بالکل ابھی کہا ہے کہ نیکسٹ بیچ کب اسٹارٹ ہوگا اپرینٹس پروگرام جی, کا؟ اپریل کے 2nd ویک سے ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی ایڈورٹیزمنٹ اور اپلیکیشن ریسیو کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ نیکسٹ بیچ کے لیے. جی, نیکسٹ بیچ کے لیے. اور جی, اگر کسی نے اپلائی کرنا ہے تو اپریل تک کا انتظار کریں اور تیاری پوری کر لیں, ٹیسٹ وغیرہ بھی ہوگا اور آپ کی اسکل چیک بھی ہوگا. بہت مشکل جو ہے وہ ایک اسیسمنٹ پروسیس بھی ہے کیونکہ کریم اچھا رہے ہیں یہ فی الحال. تو اگین اگر عمر صاحب ہم بات کریں کہ فیوچر پلانس کیا ہیں سی بی ٹی کے؟ دیکھیے جی, ایک تو میں نے آپ کو بتایا والٹن ایئرپورٹ اور باہر پاکستان تو ہمارے پروجیکٹس ہیں. ڈاؤن ٹاؤن کے کیا پلانز ہیں یہ بھی بتا دیں. ڈاؤن ٹاؤن کا جی ہم نے فرسٹ 7 پلاٹس کی آپشن کر دی ہے. وہاں پہ اس کے سامنے جو 140 فیٹ کی روڈ بننے جا رہی ہے اس پہ کام شروع ہو گیا ہوا ہے. جو پارکنگ پلازاز وہاں بننے ہیں اس پہ کام شروع ہو گیا ہوا ہے. ہم نے تھوڑا سا انکریج کیا ہے اپنے انویسٹرز کو کہ وہ ان کو فیسلٹی دی جائے تاکہ وہ ایز سون ایز پاسبل کنسٹرکشن کا کام شروع کر سکیں. سو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو لاہور پرائم ایریا تھا ہم نے جو پہلے لانچ کیا تھا, اس کے بعد لاہور ڈاؤن ٹاؤن ہے, اس پہ کام کا آغاز آلریڈی ہو چکا ہوا ہے. اگلے چند سالوں میں کمپلیشن کی طرف یہ پہنچ جائے گا. ہمارے پاس جو پروویژن ہائٹس کی ہے, یہ اسکائی اسکریپرز بننے جا رہے ہیں, تو 500 فٹ اور 400 فٹ کی 2 پروویژننگ ہے ہمارے پاس. لاہور پرائم کے اندر 500 فٹ تک آپ جا سکتے ہیں, وچ رفلی مینس کہ آپ 44-45 اسٹوریز کی آپ عمارتیں دیکھیں گے یہاں پر انشاءاللہ. اور ڈاؤن ٹاؤن کے اندر بھی جو ہے نا وہ 400 فٹ کی پروویژننگ ہے. دیٹ مینس کہ آپ کو 30-32 فٹ اسٹوریز کی وہاں پہ بلڈنگز دیکھیں گے. تو یہ 3 سے 4 سال کا پروسیس ہے گرے اسٹرکچر کھڑا ہونے میں اور پھر اس کے بعد کمپلیشن میں. اس کے ساتھ ساتھ ہم ہاسپٹل کے لیے ایک RFP لانچ کرنے جا رہے ہیں, اسٹیٹ آف دی آرٹ ہاسپٹل ود میڈیکل انسٹیٹیوٹ. انشاءاللہ اگلے مہینے میں اس کی ایک RFP لانچ ہو جائے گی. 5 اسٹار ہوٹل کی پروویژننگ ہم نے رکھی ہوئی ہے وہاں پر, اس کی ایک RFP لانچ کرنے جا رہے ہیں. ریکریشنل فیسلٹی وہاں پہ ہم رکھنا چاہ رہے ہیں, اس کے لیے ہم ایک. اچھا, اس ڈاؤن ٹاؤن اور اس میں انویسٹمنٹ اور اگر بائی لاز کی بات کی جائے, فیزیبلٹی کی بات کی جائے, تو وہ کس حد تک ہیں؟ دیکھیے جی, ہمارے بائی لاز بہت یوزر فرینڈلی ہیں. ہم نے پاکستان کی ہسٹری کے جو فلور ایریا ریشو ایک ٹیکنیکل ٹرم ہے جس کی بیسس کے اوپر آپ بلڈنگ کو ایکسپینڈ اور کھڑا کرتے ہیں, ہم نے جو میکسیمم فلور ایریا ریشو دیا ہے 124 ریشو دیا ہوا ہے, جو کہ پاکستان میں کوئی اور جگہ پر اویلیبل نہیں ہے. تو بائی لاز ہمیں بڑے فرینڈلی کی, ہم نے 1 ونڈو سولوشن رکھی ہوئی ہے. کسی کو جو زیرو والا کیا ایک ٹرم یوز کرتے ہیں عمران خان صاحب کے, ایک مطلب کوئی بھی ویٹ نہیں کرنا پڑے گا. جو بزنس ایک ٹرم ہے وہ میرے مائنڈ میں نہیں آ رہی کہ بزنس کرنا جو چاہتا ہے اس کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا, یہاں سے اجازت لینی, یہاں سے اجازت لینی, یہاں سے اجازت لینی. میں جیسے بتایا نا جی 1 ونڈو سولوشن, اس لیے کہہ رہے ہیں ہم اس کو کہ آپ کو کسی اور اتھارٹی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو پانی, گیس, بجلی, ہائٹ پروویژن اپ ٹو 500 فیٹ, کسی قسم کی کوئی اپروول آپ کو ہماری اتھارٹی سے ہی ملے گی. کوئی آپ کو اگر باہر کسی اور چیز پہ لائک فار ایگزامپل ایکسٹرا ہائٹ کی ہم بات کرتے ہیں, سول ایویشن کے پاس آپ جانا چاہتے ہیں کہ ہمیں ایکسٹرا ہائٹ مل جائے, اس کے لیے بھی ہم آپ کو سپورٹ کریں گے.
21 वर्किंग डेज का हमने अपना टारगेट रखा हुआ है कि 21 वर्किंग डेज में आपका बिल्डिंग प्लान अप्रूव हो जाएगा। ठीक है। कोई और अथॉरिटी इस वक्त इतनी स्पीड से आपको बिल्डिंग प्लान अप्रूव नहीं करके अच्छा, देती। एक ये भी जानना चाहूंगी कि ये स्पेसिफिकली तो एक एरिया के लिए है, इसके कंपैरेटिवली हम जो लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसकी परमिशन का क्या सिस्टम होगा, और साथ ये भी जानना चाहूंगी कि जो गवर्नमेंट है वो आपको किस हद तक सपोर्ट कर रही है, और अगर क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी इतनी है, गवर्नमेंट चेंज हो जाती है, तो फिर ये सस्टेनेबल कितना है प्रोजेक्ट? देखिए जी, हम लोग एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत बने, अथॉरिटी इस्टेब्लिश हुई है, ऑटोनोमस बॉडी है। रूल्स ऑफ बिजनेस जो पंजाब गवर्नमेंट में उसमें हमारा नाम है, जहाँ पे दूसरी अथॉरिटीज़ का भी पंजाब का नाम है। सो अथॉरिटी तो रहेगी यहाँ पर, हुकूमतें आगे इंशाल्लाह जो भी आती हैं, एक वेल्थ जनरेशन जब प्रोजेक्ट हो रहा होता है, जब हुकूमत को पैसे आ रहे होते हैं ना कि खर्च किए जा रहे होते हैं, तो वो उस तरह के इदारों को सस्टेन रखते हैं। कोई भी हुकूमत है सस्टेनेबल है ये, सस्टेनेबल। हमने आवाम के पैसों से लेकर ये जगह नहीं बनाई, हमने खुद पैसे जनरेट किए और जगह को डेवलप करने जा रहे हैं। तो इस लिहाज से हम बहुत ही सस्टेनेबल अथॉरिटी हैं। जहाँ तक रहा दूसरी अथॉरिटी का, हमारा इस वक्त जो जुरिस्डिक्शन है वो वॉल्टन एयरपोर्ट है और बावे पाकिस्तान है। इस जुरिस्डिक्शन के अंदर जो है ना सारी अप्रूवल्स हमारे से ही आएंगी, किसी अथॉरिटी का इसमें अमल दखल इसमें नहीं होगा। जी बहुत शुक्रिया। और अगर हम लास्ट पे बात करें अप्रेंटिस प्रोग्राम की, तो इसमें जैसे कि हमने मेरिट की बात की, तो शफाफियत है, कोई सिफारिश सिस्टम तो नहीं चल रहा, उसको कैसे यकीनी बनाया जाए? एब्सोल्युटली जीरो सिफारिश। ठीक है, बिल्कुल ही एकेडमिया और ख़ुद की एक पैशन के बेस पे हम लोगों को, बच्चों को इंडक्ट कर रहे हैं। ग्रेट। ठीक है, जैसे हमें वैसे ही हम चाह रहे हैं कि अगला हो। जिस तरीके से हमें इंडक्ट किया गया था थ्रू रिगरस प्रोसेस CBD में, और हमारे अंदर जब हम उम्र वो अग्री करेंगे, जब हम पहली दफ़ा मिले हैं तो रूम फील्ड ऑफ 7-8 लोग थे, हम सब में एक ही एक्स फैक्टर था, और वो था पैशन फॉर चेंज, और यही हम बच्चों में देख रहे हैं, और यही एक तरीका इंडक्ट होने का। बहुत शुक्रिया। वी विश अ वेरी गुड लक टू यू। लाहौर रंग की तरफ से लाहौर जो बिजनेस डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी बनी है उसको बहुत ज़्यादा गुड लक, क्योंकि इससे यकीनन लाहौर में रहने वालों की, स्टूडेंट्स हों, इन्वेस्टर्स हों, आप बिजनेस से ताल्लुक़ रखते हैं, स्किल्स सीखना चाहते हैं, सबके लिए ये बहुत ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म होगा, और आई होप कि इस पर अमल दरामद और इसको सस्टेन किया जाएगा। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक नए मेहमान से आपकी मुलाकात करानी है, कहीं मत जाइएगा।